बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम अलैकुम। मैं हूं राना सिंह। रात को एक बड़ा फैसला आता है। उस बड़े फैसले के बाद कई सियासी जमातें इस बात का तसव्वुर कर लेती हैं कि शायद पाकिस्तान की सियासत से अब तहरीक इंसाफ का अमल दखल खत्म हो गया है। अच्छा, बज़ाहिर तो फैसले से यही लगा। बज़ाहिर तो यही लगा कि जब एक सियासी जमात का इंतखाबी निशान छीन लिया जाए तो इलेक्शन में टाइम भी थोड़ा हो तो फिर क्या बनेगा। लेकिन जो जो वक्त गुजरता गया, जो जो घंटे गुजरते गए, जो जो चीजें गुजरती गईं, जो जो लम्हात निकलते गए, तो फिर मैं आपको यह खबर दूं, और ये मैं आपको खबर इस तरह दे रहा हूं कि मैं इस चीज का रावी हूं। मैं कमोबेश कोई 100 के करीब लोगों से, जिनमें उम्मीदवार, उनके सपोर्टर मिले मुझे। ये मैं 12 से 13 हलकों में भी गया। सुबह से आज यही काम कर रहा था कि हमने खबर देनी होती है, हम देखें। तो मैं ये देखकर हैरत अंगेज तौर पर मेरे सामने ये चीज आई कि किसी जगह भी पीटीआई का कोई भी उम्मीदवार, चाहे उसका आजाद उम्मीदवार है, लेकिन चूंकि तहरीक इंसाफ रजिस्टर्ड जमात है, इंतखाबी निशान खत्म हुआ है, जमात खत्म नहीं हुई। और तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जहां जहां जितने जितने लोग थे, वो मुझे इस तरीके से एक्टिव नजर आए, इस तरीके से पुरजोश थे कि मैं हैरान रह गया। मैंने फिर आम लोगों से पूछा। अच्छा, उसमें कुछ इलाके ऐसे थे जो देहाती इलाके थे। मैंने उनसे भी पूछा। उन्होंने कहा, जी पहले बल्ला हमें याद था, अब जो भी तहरीक इंसाफ का हमायत याफ्ता उम्मीदवार होगा, उसका जो भी निशान होगा, बड़े दिन पड़े हैं, हमें पता चल जाएगा और हम जाके फिर उसी निशान पर मोहर लगाएंगे। यानी आप कह सकते हैं कि इलेक्शन इतना आसान नहीं, इलेक्शन इंतहाई मुश्किल है। इलेक्शन के मैदान में अगर कोई एक सियासी जमात ये लफ्ज कहे कि वो इलेक्शन जीत जाएगी सीधा, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। बहुत बहुत बड़े बुर्ज उल्टेंगे, बहुत बहुत बड़े लोग हारेंगे, बहुत से लोगों की जमानतें जब्त होंगी, चाहे उनका तल्लक किसी भी सियासी जमात से हो। एक चीज तो क्लियर हो गई है कि सियासी जमातें कभी भी निशान पे नहीं लड़ती, बल्कि उनके उम्मीदवार लड़ते हैं। मैंने पूछा मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के उम्मीदवारों से कि इंतखाबी निशान छिन जाने से क्या फर्क पड़ा। अब आपके लिए तो बिल्कुल रास्ता साफ होगा। तो दोनों सियासी जमातों के रहनुमाओं ने मुझे पता क्या कहा। उन्होंने कहा, नहीं जनाब, ऐसा मुमकिन नहीं है, यह खाम ख्याली है, इससे 5 या 10% फर्क पड़ सकता है देहातों के अंदर, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ सकता। मैंने कहा, जी क्यों? उसने कहा, बड़ी सीधी सी बात है, जो शख्स इलेक्शन लड़ रहा है, अगर एक शख्स का इंतखाबी निशान विकेट है और एक शख्स का इंतखाबी निशान उसके ऊपर है, उसी जमात से तलक रहने वाले शख्स का इंतखाबी निशान प्रेशर कुकर है, तो दोनों की पर्चियां, दोनों के लोग अपनी अपनी ताई हर घर में पहुंचेंगे, और फिर हर घर में पहुंचना, फिर वोटर को लेकर आना पोलिंग स्टेशन पर, फिर उन्हें उस दौरान पे इस बात को हिफज कराना कि आपने ऊपर वाला मोहर किस पे लगानी है, नीचे वाली मोहर किस पे लगानी है। उसने कहा, ये तो बड़ा क्लियर है। किसी जगह 5-7% हो सकता है कि लोग इस तरह ना करें या लोग इस तरीके से ना कर सके, लेकिन अवाम अगर 60% से जायद वोट पड़ गया, अगर 60% से जायद वोट पड़ गया, तो ये मैं आपको खबर दे रहा हूं, पाकिस्तान की सियासी तारीख में पहली दफा सबसे ज्यादा आजाद उम्मीदवार इलेक्शन जीतेंगे। ये मैं आपको बिल्कुल वो खबर दे रहा हूं जो शायद
کسی اور نے خبر آپ کو نہ دی ہو۔ اگر ووٹ 50% سے اوپر یعنی 60% تک پر گیا تو ذہن میں رکھیے گا بازی پلٹ گئی۔ ذہن میں رکھیے گا پھر کسی کے وزیر اعظم، کسی کے وزیر اعلیٰ یا کسی کے سینیٹر تجھے معاملات میں، کسی بھی معاملے میں کسی کے کچھ بننے کا سارا دار و مدار آزاد امیدواروں پر ہوگا۔ اور آپ تو سمجھتے ہیں کہ آپ اس وقت آزاد امیدوار کس سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں؟ وہ تعلق ہے تحریک انصاف سے۔ آنے والے وقتوں میں میں اپنے ویلاگز میں آپ کو ایک ایک حلقے کی صورتحال بالکل فیکٹ اینڈ فگر کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دوں گا، تو آپ کو یہ چیز سمجھ آ جائے گی، نظر آ جائے گی، آپ کے سامنے آ جائے گی کہ میدان کھلا ہونے کے باوجود بھی، تمام تر معاملات درست ہونے کے باوجود بھی سیاسی لیڈر، سیاسی رہنما، امیدوار اس قدر خوفزدہ کیوں ہیں؟ اس کے بعد سمجھ سے باہر لتا ہے کہ الیکشن میں چند دن رہ گئے ہیں، انتخابی نشان الاٹ ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود آج تیسری درخواست جمع ہو گئی ہے سینٹ کے اندر الیکشن ملتوی کرنے کے حوالے سے۔ بڑی خوفناک چیز ہے کہ الیکشن ملتوی کرنے کے حوالے سے جو تیسری درخواست جمع ہوئی ہے، اس تیسری درخواست میں آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس تیسری درخواست میں کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کسی نہ کسی جگہ کوئی نہ کوئی لوگ جو درخواستیں دے رہے ہیں وہ اب بھی چاہتے ہیں کہ الیکشن ملتوی ہوں۔ اور دوسرا، آپ غور کریں، ذرا تھوڑا سا غور کریں، KPK کے اندر جمعیت علماء اسلام، ANP اور پرویز خٹک ابھی تک اپنی وہ الیکشن کمپین شروع نہیں کر سکے جو ان دنوں میں شروع ہوتی ہے، جبکہ دوسری طرف تحریک انصاف کے شیر افضل مروت نے آج جس طرح کراچی کے اندر ایک بڑی ریلی نکالی ہے، جس طرح کراچی کے لوگوں کو متحرک کیا ہے، جس طرح وہ سب کچھ کیا ہے، تو اس سے تو بالکل کلیئر ہو رہا ہے کہ معاملہ کسی اور طرف جا رہا ہے۔ کلیئر ہو رہا ہے کہ یہاں پر کوئی بڑا کام ہونے جا رہا ہے۔ تو میں یہ آپ کو بالکل خبر دے رہا ہوں، اور خبر بڑی پکی خبر ہے میرے پاس کہ پہلی دفعہ پاکستان کی سیاست میں بڑے برج الٹیں گے، اور پہلی دفعہ پاکستان کی سیاست میں وہ لوگ جیتیں گے جن کے متعلق کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور پہلی دفعہ پاکستان میں حکومت بنانے کا سارا معاملہ آزاد امیدواروں کے ہاتھ میں ہوگا، اور جس کی طرف آزاد امیدوار ہوں گے حکومت اسی کی بنے گی، اور جس کے خلاف آزاد امیدوار ہوں گے اس کی حکومت نہیں بنے گی۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے، اگلے ویلاگ کا اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔